सीढ़ी अबे उसको टाइम खराब हो 12:22 Attention! Attentive! अरबी में वन मीना वाहिद अस्मान सलासा अरबा खमसा सित्ता सबआ थमानिया तस्आ अशरा अहदशर असनाशर सलासाशर अरबाशर खमसाशर सित्ताशर सबआशर थमानियाशर तस्आशर अशरून अहदशरून असनाशरून सलासाशरून अरबाशरून खमसाशरून सित्ताशरून सबआशरून थमानियाशरून तस्आशरून सलासून الثلاثون أثناء الثلاثون هذا بكينو أثناء الثلاثون خمسة الثلاثون سبعة الثلاثون ثمانية الثلاثون تسعة الثلاثون أربعين सिर्फ मट्टी बदतमीजी कर रहे हो कोई बनो सिंपल मट्टी को खार रहता है ठीक से खड़े हो अहद अरबईन अस्ना अरबईन सलासा अरबईन अर्बा अरबईन खमसा अरबईन सित्ता अरबईन सबआ अरबईन ثمانية أربعين تسعة أربعين خمسون أحد خمسون اثنان خمسون ثلاثة خمسون أربعة خمسون ستة خمسون سبعة خمسون ثمانية خمسون تسعة خمسون ستون أحد ستون أثناء ستون ثلاثة ستون أربعة ستون خمسة ستون ستة ستون سبعة ستون ثمانية ستون تسعة ستون سبعون أحد سبعون أثناء سبعون ثلاثة سبعون أربعة سبعون خمسة سبعون ستة سبعون سبعة سبعون ثمانية سبعون تسعة سبعون ثمانون ثمانون أثناء ثمانون ثلاثة ثمانون أربعة ثمانون خمسة ثمانون ستة ثمانون سبعة ثمانون ثمانية ثمانون تسعة ثمانون تسعون أحد تسعون أثناء تسعون ثلاثة تسعون أربعة تسعون خمسة تسعون سبعة تسعون ثمانية تسعون ثمانية تسعون تسعة تسعون مئتون واحد में वाटू दो छः चौहार एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह बारह तेरह
8 इसको 9 10 ये और क्या सीओ 1 सीओ 2 सीओ 3 सीओ 4 सीओ 5 सीओ 6 सीओ 7 सीओ 8 सीओ 9 चलो 1 चलो 2 चलो 3 चलो 4 चलो 5 चलो 6 चलो 7 चलो 8 चलो 9 चलो 9 पंजाब पंजाब हो 1 पंजाब हो 2 पंजाब हो 3 पंजाब हो 4 पंजाब हो 5 पंजाब हो 6 पंजाब हो 7 पंजाब हो 8 पंजाब हो 9 सबको 1 सबको 2 सबको 3 सबको 4 सबको 5 सबको 6 सबको 7 सबको 8 सबको 8 सबको 9 सबको 9 हफ्ता हफ्ता दो 1 हफ्ता दो 2 हफ्ता दो 3 हफ्ता दो 4 हफ्ता दो 5 हफ्ता दो 6 हफ्ता दो 7 हफ्ता दो 9 हफ्ता दो 9 मूड दो 1 मूड दो 2 मूड दो 3 मूड दो 4 Mudo 8, mudo 9.